सैयद हसन मिर्जा साहब पेंडिंग कर बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। लॉ एंड ऑर्डर ते काफ़ी दफ़ा गल हो चुकी है, बल्कि बजट सैशन के दौरान जो गल हो रही जिहड़े पैसे पुलिस लई मुख्तस किए गए सन, मैं उदों अर्ज की सी और उस तो बाद लॉ मिनिस्टर साहब ने भी बड़ी जज्बाती जी तकरीर की। मेरे आखण का मकसद ये सी कि जनाब स्पीकर, कोई जरूरी नहीं है कि पुलिस दे वसाइल इजाफा करके लॉ एंड ऑर्डर नूं बेहतर किया जा सकता है। पुलिस या कोई भी लॉ इनफोर्समेंट एजेंसीज जिहड़ियां ने सर, ये उन्हें कंट्रोल करने लई आउंदियां ने, उनकी रोकथाम, उनके जिहड़े सद्देबाब ने, वो होर काफ़ी चीज़ां ने जिहड़ियां जरूरी ने, जिन्हां दे विच तुहानूं बेरोजगारी की तरफ तवज्जो देनी पैगी, शरह ख्वांदगी की तरफ तुहानूं तवज्जो देनी पैगी, जिंदे विच तुहाडी जिहड़े साडे रवैये ने, इस्तेहसाली रवैये जिहड़े ने, उन्हां नूं दुरुस्त करने की जरूरत है। और ये सारियां चीज़ां जिहड़ियां ने ये लॉ एंड ऑर्डर नूं बेहतर कर सकदियां ने। मैं उदों ये अर्ज की कि इतना पैसा जिहड़ा पुलिस लई रखा जा रहा है ये मुनासिब नहीं है। और लॉ मिनिस्टर साहब ने उस तो बाद ये गल फरमाई कि अज शाह साहब नूं नजर नहीं आता कि बाहर जिहड़े रूट्स लगे होंदे ने उन्हां ते खलोण वाला जिहड़ा जवान है और जिहड़ा असैम्बली दे बाहर तुहाडी हिफाजत लई खलोता है, तुसीं ये एतराज उहदे उत्ते कर रहे हो, तुहानूं अज उहदी ओह नजर नहीं आ रहा। हालांकि जनाब स्पीकर, अगर वेख्या जाए तो उस रूट के उत्ते ड्यूटी करने वाले नूं, असैम्बली के बाहर पहरा देने वाले नूं, वुजरा के घरों के बाहर खलोण वाले सिपाही नूं, सीएम हाउस की सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल की ड्यूटी करने वाले सिपाही नूं एक पाई भी नहीं दी गई इस बजट दे विच और इस हुकूमत दे विच। अगर कोई दिता गया है तो अफसरशाही नूं मजीद मजबूत किया गया है। अफसरशाही नूं अपने मकासद लई इस्तेमाल करने लई उन्हां नूं इख्तियारात भी दिते गए ने, उन्हां नूं पैसा और फंड भी दिते गए ने। मैं आज क्या पूछ सकना कि जिहड़े फंड्स इन्वेस्टिगेशन लई मुख्तस होंदे सन वो कदी थले आईओ तक पहुंचे सन? उत्थे ते अज भी फाइल और पेंसिल और कागज जिहड़ा वो मुद्दई और मुलजिम खरीद के लिया रहा है, वो पैसे उत्थे नहीं पहुंचते। क्या वो जिहड़ा पैसा मुख्तस होया है वो मेरे हल्के दे गश्त दे उत्ते जिहड़ियां गड्डियां इस्तेमाल होंदियां ने उन्हां विच वो खर्च होंदा है? क्या कदी किसी ने पूछा कि पुलिस की गड्डी दे टायर कौन पवा रहा है, पुलिस की गड्डी दीयां बैटरियां कौन पवा रहा है? जनाब स्पीकर, कदी किसी ने जुरत नहीं की। और अगर इस ऐवान दे विच बैठे हुए वो 371 मैंबरान खलो के एक भी मैनू ये गल कह दे कि मेरा डीपीओ मेरे अगे जवाब दे है, तो जनाब स्पीकर मैं रिजाइन कर देंगा। सर, जिन्हां दी तनख्वाह, जिन्हां दे अखराजात साडा ऐवान पास करता है जनाब स्पीकर, वो उत्थे उन्हां दे अगे जवाब देने। कोई आदमी जिहड़ा है उस ऐवान की ना बालादस्ती नूं तस्लीम करता है, ना सुपरमेसी नूं तस्लीम करता है। जनाब तुसीं लॉ एंड ऑर्डर ठीक करना है ते ये जिहड़े जमहूरी ऐवान ने इन्हां दी बालादस्ती नूं तस्लीम करो। जिथे जमहूर की आवाज है, जिथे लोगों की गल करते ने, ऐवान ने जिहड़ा तुहाडा लॉ एंड ऑर्डर भी ठीक कर सकते ने, जिहड़े तुहाडे मसाइल हल कर सकते ने। जनाब स्पीकर, बड़े शर्म की गल है कि जदों इत्थे गल होंदी है उदों होंदी है कि 70 साल और 72 साल की तारीख दे विच असीं कुछ भी नहीं कर सके।
40 साल पीपल्स पार्टी और नून लीग लुट के खा गए इस मुल्क नू और इस सूबे नू। जनाब स्पीकर है कोई इन्हां मसाइल दा हल नहीं है। मैं अज इस ऐवान दे विच खलो के बहैसियत एक पाकिस्तानी और एक पंजाबी मैं सारिआं नू वो डिवाइड दे उस पासे ने या इस पासे ने मैं गुजारिश करांगा कि इनू बेहतरी अल लिजावण दी कोशिश करो। इल्जाम तराशी की सियासत नू छड्ड दिओ। सर एक बहुत लंबा अरसा असीं जाया कर चुके हैं और जदों ये दोस्त होते जाके बहंदे ने ये सर बिल्कुल ही होर हो जाते हैं। जदों वो साहबान इधे आके बहंदे ने बिल्कुल ही उन्हां दे रवैये बदल जाते हैं। और असी साडे कोलों अज साडी कौम जिहड़ी है वो ये तकाजा करदी है कि हर रोज जेड़े 5-5 IG बदल रहे हो की फायदा? कि 5 IG बदलने नाल पंजाब दा लॉ एंड ऑर्डर ठीक हो गया? सर नहीं ठीक हो सकता। एक होर शय बदलने की जरूरत है, मैं ना लवांगा खप पै जाएगी। सर होर कोई चीज बदलने की जरूरत है, वो नहीं बदलते, IG बदली जाते हैं। ओए IG इंप्लीमेंट करना है यार, पॉलिसीज तुसी बनानियां ने, तुसी लोगां नू कोई रास्ता विखाना है, तुसी पुलिस नू कोई साइड देनी है कि इस तरह काम करो। तुहाडा ते नारा सी कि असीं डीपोलिटिसाइज कर देंगे पुलिस नू। क्या होगी ये पुलिस डीपोलिटिसाइज? तुसी ते ओनू इस हद तक पोलिटिसाइज कर दिता है, इस हद तक पोलिटिसाइज कर दिता है कि तुहाडे आखे बगैर कोई तबादला भी नहीं हो सकता। लॉ एंड ऑर्डर जे लॉ एंड ऑर्डर की हालत जे। जी शाह साहब प्लीज कंटिन्यू। सर मैं कंटिन्यू किवें करा जिले अगू स्पीड ब्रेकर जे आ जाते सर इन्हों समझाओ। एड्रेस टू द चेयर। सर खुदारा सर मजाक नहीं है जी, ये अवाम मजाक बन गया जी। मैं गल करना सर इन्हां बीबियां नूं सर तकलीफ होंदी है, मेरे लिए काबिल एहतराम ने सर, मगर सर एक हद होंदी है ना जी। मैं अपने हल्के का मैंडेट लेके आया सर जी। मैं सर कोई भंग की इजाजत तो नहीं दी जी। कंटिन्यू रखिए मेरी अरज सुन लो ना सर। लॉ एंड ऑर्डर पे सर मैं लॉ एंड ऑर्डर ते कर रहा सा ना जी, ते भंग भी तो लॉ एंड ऑर्डर का हिस्सा है ना। तुसी आम आदमी नू नशे की इजाजत दी है ते भंग भी तो लॉ एंड ऑर्डर हुण ते कानूनी है जनाब। तुसी मैनू भंग तो नहीं रोक सकते जी। मैं भंग के बारे डिस्कस कर सकना। साडे वजीर आजम पाकिस्तान ने भंग हलाल करार दे दी है, जायज करार दे दी है, बीजन की इजाजत दे दी है। भंगिए को तवक्को ही हो सकती है जी फॉर मेडिकल यूज। सर फॉर मेडिकल यूज या की है तो अगले बंदे तयन करना है ना, तुसा तो उत्ते नहीं बैठा होना सर। सर सर अगर मेरे आज अल्फाज हजफ होने ने ना तो किसी दलील ना होने ने जी। नहीं फॉर मेडिकल यूज आप लॉ एंड ऑर्डर गल कर रहे हैं ना सर, इन्हों गल करने का कोई हक है जी? किस गल की? जदों वजीर आजम ने इजाजत दी है नहीं शाह साहब कौन होंगे रोकना? शाह साहब एड्रेस टू द चेयर। शाह साहब एड्रेस टू द चेयर। आप सर मैं चेयर हूं, मैं आप अपने टॉपिक से हट गए हैं सर। अपने टॉपिक से ना हटे सर मैं टॉपिक तो नहीं है। अच्छा बोल रहे थे आप माशाल्लाह, इनपुट दे रहे हैं सर। कदी तुसी आख्या जेडे टॉपिक तो हटांदे ने कदी उन्हां नूं आख्या? नहीं इनपुट दे रहे हैं। ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। आप शुरू कदी उन्हां नूं आख्या कि यार तुसी क्यों कर दे जे? आप प्लीज आप कंटिन्यू। सर कितनी ज्यादती है सर जी। कंटिन्यू रखें प्लीज। ਤੁਹਾਡਾ कोई सर मैंबर उठींदा है सर, वो खलो के किसी शरीफ आदमी नूं सर विजिट कर देवे, तुसी कदी उन्होंने नहीं आख्या कि यार गलत कर रहे हो? नहीं आप टॉपिक से हट मैं बात कर रहा था ना, मेरी बात में सर क्यों कोई बोल रहा है? चले आप कंटिन्यू। मैंने क्या सर गलत कहा है? एड्रेस टू द चेयर। सर मैं चेयर से ही अर्ज कर रहा हूं। जी अब कंटिन्यू रखें। मुझे पता है सर ये चेयर क्या है, इसका तकद्दुस क्या है। जी मेहरबानी आप इस चेयर के तकद्दुस को बचाने के लिए हमने कुर्बानियां दी है सर। कंटिन्यू रखें या किसी और को मौका दे दें जैसे आप कहते हैं। सर मैं बात ना करूं, अगर आपको नहीं पसंद आप जिसको मर्जी दे लें। करें आप बात करें। दे लें सर,
کوئی مسئلہ نہیں ہے سر. یہ تو کوئی بات نہیں. میرے سر ہلکے کا مینڈیٹ چھینا جی جائے. آپ کریں سر نہیں, میں پہلے وہ بات کروں گا سر جو میرے ساتھ ہوئی ہے, اور یہ ایک دفعہ نہیں ہوئی سر, یہ ہر دفعہ کا معمول ہے. سر یہ کیا طریقہ ہے سر؟ کوئی آپ نے سر ایک دفعہ بھی ان کو کہا ہے کہ یار آپ کون ہوتے ہو بات نہیں, آپ ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں نا آپ. سر میں ان کی قیادت پہ بات کرتا ہے تو ہوتا ہوں, قیادت پہ بات کرتے ہیں آپ. جی نہیں, اس طرح نہیں آغا صاحب, دیکھیں آپ قیادت پہ بات مت کریں. سر میں نے اب میں ڈی ٹریک لیڈرشپ پہ اب بات نہ کریں. سر لیڈرشپ پہ بات کریں گے تو پھر وہ بھی بات کریں گے نا. کس لیڈرشپ پہ بات کر رہا ہوں جی؟ جو آپ نے بولا میں اس کو ریپیٹ تو نہیں کرنا چاہ رہا. بات کر رہا ہوں میں اس کو ریپیٹ تو نہیں کرنا کر رہا سر. آپ بولنا میں چاہ رہے وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں اور ان کے احکامات کی بات کر رہا ہوں سر. تو پھر ٹھیک ہے, انہوں نے میڈیکل نیوز کے لیے لاگو کیا تو ٹھیک ہے سر, آگے چلیں آپ. سر پہلے میری بات کا جواب دیں آپ. سر میرا کسٹوڈین ہے, آپ میرے رائٹس کا تحفظ کرنے والے ہیں. میں بات کر رہا تھا سر, انہوں نے آرڈر ان دا ہاؤس کیا ہے. آپ نے سر انہیں ایک دفعہ نہیں کہا کہ آپ نے کیوں انٹرپٹ کیا ہے. جی میں نے کہہ دیا نا, آپ کے سامنے کہہ دیا, اب شروع رہیں آپ پلیز. جناب اسپیکر, بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے جی کہ الہی ان سماعت مردہ مادرزاد بہنوں میں مجھے شرمندہ گفتار رکھا جائے گا کب تک. جناب اسپیکر, یہاں استحصال بھی ہوتا ہے اور کرنے والے کو سپورٹ بھی کیا جاتا ہے. یہی بنیادی جو وجوہات ہیں جس سے لا اینڈ آرڈر خراب ہوتا ہے. جناب اسپیکر, کبھی بھی لا اینڈ آرڈر پولیس کے ذریعے, بندوق کے ذریعے آپ ٹھیک نہیں کر سکتے. جناب اسپیکر, جب آپ کی سڑکوں کے اوپر آپ کے نوجوان جن کو آپ نے انتخابی نعروں میں گمراہ کیا, جن کے ساتھ آپ نے جھوٹ بولے, جن کو نوکریاں دینے کے جھانسے دیے, جنہیں 1 کروڑ نوکری کا نعرہ دیا آپ نے, آج وہ لوگ اپنی ڈگریاں اٹھا کر پھر رہے ہیں, کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے, تو کس طرح آپ لا اینڈ آرڈر ٹھیک کر سکتے ہیں؟ کیا آپ آئی جی بدل کر, آپ چیف سیکرٹری بدل کر آپ ان لوگوں کو دبا سکتے ہیں؟ جناب اسپیکر, یہ کبھی نہیں ہوگا. آپ کے اس حکومت کے اندر آپ کے وزراء, میں نام لوں گا پھر آپ کا لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ بن جائے گا. آپ کے وفاقی وزراء نے اپنے اقربا پروری کی مثالیں قائم کی. آج بھی ان موصوفہ کا وہ لیٹر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں قدرے کونوں میں پڑا ہوگا. وہ پڑھ کر دیکھے کہ جنہوں نے اپنی بہن کو نوکری دی. اور جناب اسپیکر, اس جیسی ہزاروں مثالیں ہیں. جب آپ لوگوں کو میرٹ پہ روزگار نہیں دیں گے تو پھر جناب اسپیکر, جی آرڈر ان دا ہاؤس, پھر جناب اسپیکر اس جیسے مسائل پیدا ہوتے رہیں گے. آپ کو اگر اس جناب اسپیکر, جو پچھلے سال سے ہمارے اعداد و شمار ہے, ہمارے کرائم ریٹ جو ہے وہ 1 سال میں جناب اسپیکر دگنا ہو گیا ہے. پچھلے سال کی نسبت اس سال وہ کرائم ریٹ آپ کا دگنا ہے. اور لاہور کی شاہراہوں پر جناب اسپیکر, لاہور کی شاہراہوں پر جو بالکل آپ کی ٹھوڑی کے نیچے ہے, وہاں پر اگر آپ دیکھیں تو آئے دن وارداتیں ہو رہی ہیں. ادھر ابھی ایک ہمارے حیدر علی گیلانی صاحب نے کال اٹینشن نوٹس پڑھا کہ یوم عاشور کے دن ایک بچے کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی اور اس کو گولی بھی مار دی گئی. اور ایسے چائلڈ ابیوز کے ہزاروں واقعات ہیں. یہاں پر ثانیہ سائیوال ہوا, نام لے کر اس پہ ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں کہ ثانیہ سائیوال کے جو ملزمان تھے, جناب اسپیکر, کسی نے آج تک ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. وہ دندناتے پھر رہے ہیں. اور اس پہ ہمارے وفاقی وزراء نے یہاں تک کہا کہ اگر اسے ہم نے یہ نہ کر دیا, وہ نہ کر دیا, تو پھر یہ ہو جائے گا, فلاں ہو جائے گا, اب تو ہم انہیں نہیں چھوڑیں گے. کیا ہوا جناب اسپیکر؟ اور جب بھی یہ بات ہوتی ہے آوازیں اٹھتی ہیں کہ جی وہ ماڈل ٹاؤن کے جو ذمہ داران تھے ان کا کیا ہوا. جناب اسپیکر, کس نے کہا کہ ماڈل ٹاؤن کے ذمہ داران کو چھوڑ دو؟ کس نے ان کو ریلیف دیا ہے؟ کس نے ان کو بچایا ہوا ہے؟
اب اگر آپ اپنے سیاسی انتقام میں اتنے اس حد تک غرق ہو جائیں کہ آپ پولیٹیکل لوگوں کو اس میں گھسیڑنے کی بات کریں، جو ذمہ داران ہیں کیوں نہیں کرتے ان کے خلاف کارروائی؟ آپ نہیں کر سکتے، آپ نہیں کر سکتے. اس صوبے کے جو اصل وارث اور طاقت ہے وہ اس کے پیچھے کھڑے ہیں، انہوں نے پھانسی لگنا ہے. کون چڑھے گا ان میں سے پھانسی؟ کوئی بھی نہیں چڑھے گا. جناب اسپیکر، یہاں پر ذوالفقار علی بھٹو سزائے موت ہو سکتا ہے، آپ کی پولیس کا ایک سپاہی بھی نہیں سزائے موت ہو سکتا. وہ اپنی کمیونٹی کی آخر حد تک جا کر سپورٹ کرتے ہیں اور غلط سپورٹ کرتے ہیں. یہ ایک ہماری کمیونٹی ایسی ہے کہ ایک آدمی بات کرنے لگے تو اس کو ٹوکنے والے اور اس کو روکنے والے ہزاروں آوازیں اٹھیں گی ہماری اپنی کمیونٹی سے. جناب اسپیکر، یہ نہ جمہوریت کے لیے بہتر ہے نہ جمہور کے لیے بہتر ہے. یہ رویے آپ کو تبدیل کرنے ہوں گے تو آپ کا لا اینڈ آرڈر ٹھیک ہوگا. آج اگر کسی میں ہمت ہے، آج جناب اسپیکر میری طرف توجہ دیں ذرا، آج اگر کسی میں ہمت ہے تو وہ ایک عاصم باجوہ صاحب ہے. کوئی کرے نا ان کے بارے میں بات، کوئی کرے. اس ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہر آدمی آج کے اس سے جواب مانگو. شاہ صاحب، یہ لا اینڈ آرڈر پہ بحث ہو رہی جناب ہے. اسپیکر، یہ لا اینڈ آرڈر نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ لا اینڈ آرڈر نہیں ہے تو کیا ہے جناب اسپیکر؟ سر، سب کے لیے ایک قانون ہوگا نا تو لا اینڈ آرڈر خراب نہیں ہوگا. سر، میں معافی چاہتا ہوں اگر وہاں پر جلتے ہیں، آپ کے سننے میں بھی جلتے ہیں تو جناب اسپیکر میں بیٹھ جاتا ہوں. جناب اسپیکر، یہ تو نہ کریں نا. آپ مجھے بتائیں کہ وہ لا اینڈ آرڈر میں آتا ہے یا نہیں آتا. مجھے اس پہ آپ کی رولنگ چاہیے جناب اسپیکر. چلیں پھر آپ دے سکتے ہیں. لگتا ہے آج آپ نے میرے ساتھ ہی بحث کیے جناب جانے ہیں. اسپیکر، میرے کسٹوڈین ہیں آپ، میں آپ سے بحث نہیں کروں گا تو کس سے کروں گا؟ مجھے تو خیر کی توقع آپ سے ہے جناب اسپیکر. مجھے تو آپ سے خیر کی توقع ہے جناب اسپیکر. آپ سے چیئر، میرا تو پریروگیٹو سننے کا ہے تو میں سن رہا ہوں آپ کی بات. تو میں رولنگ مانگنا بھی تو آپ ہی سے مانگنی ہے، میں نے لاکھ صاحب سے تو نہیں مانگنی. کمپلیٹ تو نہیں آپ نے دینی ہے. سر، اسپیچ کمپلیٹ ہو گئی آپ؟ سر میری کمپلیٹ ہے.